ختم नबूवत का अकीदा है क्या? ये जो हमारा इज्तिमा है उम्मत का, जो सब इस पे मुत्तफिक हैं, वो है क्या? नबूवत और रिसालत का जो सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू किया वो सिलसिला ख़त्म हो चुका है। जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पे आके जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के बाद अब किसी इंसान को वो कितना भी मुत्तकी हो नबूवत से सरफराज नहीं किया जाएगा, भले वो किसी भी किस्म की नबूवत हो। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मुद्दे नबूवत का भी इनकार और उसको कज़्ज़ाब और दज्जाल मानना, ये ईमान भी रिसालत का बिल्कुल साथ जुड़ा हुआ दूसरा पहलू है। जैसे तौहीद के वो दो पहलू हैं, ऐसे ही ये दोनों पहलू रिसालत के हैं। अच्छा, सवाल नंबर एक तो ये है कि जब आमिर हक भाई अभी जिक्र कर रहे थे तो इन्होंने कहा ज़िली बरूज़ी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्होंने दरूद पढ़ा। जब आपने नाम लिया तो आपने ज़िली बरूज़ी मोहम्मद के सामने फिर कहा नाउज़ुबिल्लाह। तो ये मैंने दो सेंटेंस सुने हैं। एक तो मुझे ये समझ नहीं आई कि ये इसका डिफरेंस क्यों है ये। नंबर दो बात ये है कि मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप मुझे जो है वो ख़त्म नबूवत का जो एक रियल अकीदा एक है जिसको मैं रिकॉर्ड भी कर सकूं और सब लोग उसको सुन भी लें, ख़त्म नबूवत का अकीदा है क्या? इसको जो जो हमारा इज्तिमा है उम्मत का, जो सब इस पे मुत्तफिक हैं, वो है क्या? उसको जैसे हम तारीफ करते हैं, डेफिनेशन बयान करते हैं, तो उसको डेफिनेशन की फॉर्म में एक तो उसको बयान कर दें और उसके बाद इसी से रिलेटेड ये ख़त्म नबूवत के अकीदे के ऊपर जैसे आपने बात करी है कि जब आप अदनान साहब से बात कर रहे थे तो कतई दलाला दलील की आप बात कर रहे थे। तो ख़त्म नबूवत का अकीदा है, चूंकि अमानियात के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो उसमें ख़त्म नबूवत के बारे में अमानियात के अंदर ये चीज़ मैंने नहीं पढ़ी, ये नहीं आती है। तो एक तो इसके ऊपर दुरुस्त की जब हम आयत पढ़ते हैं तो सील ऑफ द प्रॉफिट पढ़ते हैं, तो ये क्या इसको कतई दलाला ही लेते हैं वहां पर, या इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें? तो प्लीज ये जो मेरे सवाल हैं इसको अगर आप एड्रेस कर दें तो बहुत शुक्रिया। आमिर भाई आप पहले बात करिए, मैं थोड़ी बात अर्ज कर दूं। नहीं आप करें सर। जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा, अपना अवैस भाई, सबसे पहले तो ना आपके सामने जो आपका सवाल था कि ख़त्म नबूवत का अकीदा है क्या, तो उसको आपके सामने रख देते हैं। आप उसको बेशक रिकॉर्ड करें और उसको रिकॉर्ड करने के बाद अहले सुन्नत के किसी मोतबर आलिम के सामने रखें, उसे कहें कि ये अकीदा जो बयान किया गया है ये कहीं गलत तो नहीं है। तो अगर कोई कहे तो इंशाल्लाह आपका हक है, आप उसको पब्लिकली यहाँ पे आके बताइएगा और हमारा फर्ज है कि या वजाहत करेंगे या लोगों से माफी मांग। ये तो पहले एक डिस्क्लेमर दे। आप सुनिए अकीदा क्या है। अल्लाह ताला ने नबूवत और रिसालत का जो सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू किया वो सिलसिला खत्म हो चुका है। जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मुबारक ज़ात पे आके जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के बाद अब किसी इंसान को वो कितना भी मुत्तकी हो नबूवत से सरफराज नहीं किया जाएगा, भले वो किसी भी किस्म की नबूवत हो। हमने यहाँ पे इसलिए अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि ये हमारा अकीदा गैर मशरूत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी को किसी भी किस्म की नबूवत से सरफराज नहीं किया जाएगा। अच्छा, ये तो होगी एक बात के ये अकीदा। इसी अकीदे को अकीदा भाई यही है। बाज़ दफा हमारे उलमा ने इन अल्फाज में भी बयान किया है, उन्होंने कहा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी पैदा नहीं होगा। मैंने जानबूझ के उसको इसलिए अवॉइड किया है कि ताकि ये जो है ना आगे से जो एक ला यानी किस्म की बहस कोई आदमी यहाँ से खोल लेता है उसका दरवाजा बंद हो जाए, इसलिए हमने उसको बिल्कुल सिंपल अंदाज आपके सामने पेश कर दिया है। ये तो एक बात होगी। अच्छा, दूसरी बात आपकी भला क्या थी, जरा मुझे बता दें क्विकली अवैस भाई। एक तो बात ये थी। अच्छा, ये दूसरी वाली बात थी। इसके अंदर फिर ये क्विकली ये है कि कतई दलाला दलील और ख़ातम नबीयीन वाली जो आयत है वो कतई दलाला दलील है इसके ऊपर, और इसका जिक्र चूँकि बारहा ईमानियात, जैसे ईमानियात का जिक्र बार बार हमें आता है, ईमानियात का बार बार कुरान में जिक्र किया जाता है, तो अगर ये ईमानियात में आता है कि नहीं आता जो ख़त्म नबूवत का अकीदा है, और उसके बाद अगर ये ईमानियात में आता है तो तभी बता दें, नहीं आता तभी बता दें, और इसका जिक्र बारहा क्यों नहीं है कुरान के अंदर? अच्छा, ये पहले हम बात कर लेते हैं कि ये ईमानियात में आता है या नहीं आता। सुनिएगा जरा। ईमानियात का एक रुकन है ईमान बिर रिसालत। ईमान बिर रिसालत की रूह से रिसालत के मुतल्लिक जो खबर कुरान में और अहादीस सहिया में दी गई है उन तमाम तफसीलात पे ईमान लाना है, इसको कहते हैं ईमान बिर रिसालत। देखिए, मिसाल के तौर पे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बगैर बाप के पैदा होना, इसका ताल्लुक है ईमान बिर रिसालत के साथ। ये मैंने क्यों बात की है कि अल्लाह ताला ने अपने नबी ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक हमें जो तफसीलात बताई हैं ये उन तफसीलात का हिस्सा है। तो अगर ईसा अलैहिस्सलाम पे ईमान लाना ईमान बिर रिसालत में शामिल है ना, तो वो उन तमाम तफसीलात के साथ ईमान लाना है जो किताब व सुन्नत से साबित शुदा है। तो
یہ جو بات آپ نے کی ہے کہ کیا پھر جو ختم نبوت کا جو معاملہ ہے یہ پھر ایمانیات میں کہاں پہ فٹ ہوتا ہے؟ یہ ایمان بالرسالت کا لازمی جز ہے۔ اللہ کے سارے نبیوں پہ جن کی خبر ہمیں کتاب و سنت نے دی، اللہ کے ان تمام نبیوں پہ ایمان لانا یہ ہے اس کا ایک پہلو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی بھی مدعی نبوت کی دعوے کا انکار کرنا یہ بھی ایمان بالرسالت کی دوسری جز ہے۔ کیسے؟ سنیں ذرا، جیسے لا الہ الا اللہ، اب آپ بھی جانتے ہیں اویس بھائی توحید یہ ایمانیات کا حصہ ہے، سب جانتے ہیں توحید کے دونوں جز ہیں، اللہ کے علاوہ کسی بھی قسم کے خدا یا ڈیٹی کا یا معبود کا انکار اور اللہ تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کا اقرار، یہ دونوں جز ملا کے عقیدہ توحید بنتا ہے۔ اسی طرح حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک تمام نبیوں رسولوں پہ ایمان یہ اس کا ایک پہلو ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی مدعی نبوت کا بھی انکار اور اس کو کذاب اور دجال ماننا یہ ایمان برسالت کا بالکل ساتھ جڑا ہوا دوسرا پہلو ہے۔ جیسے توحید کے وہ دو پہلو ہیں ایسے ہی یہ دونوں پہلو رسالت کے ہیں۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے تمام نبی اور رسولوں پہ ایمان لانا تو اس میں وہ تمام تفصیلات پہ ایمان لانا فرض ہے جو کتاب و سنت میں ان انبیاء کے بارے میں بتا دی گئیں۔ جیسے میں نے آپ کو ایک مثال دے دی عیسیٰ علیہ السلام کا بغیر باپ کے پیدا ہونا، یہ ایمان بالرسالت کی تفصیلات میں ہی آتا ہے۔ اچھا اب آتے ہیں اگلی بات پہ۔ آپ نے کہا کہ بھئی اس کے جو سورۃ الاحزاب کی جو آیت ہے جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خاتم النبیین کا لقب عطا فرمایا گیا، اس کی کون سی تشریح ہے جو قطعی الدلالہ ہے؟ اب سنیے گا ذرا، دو اصطلاحات ہیں، ایک کہتے ہیں قطعی الثبوت، ایک کو کہتے ہیں قطعی الدلالہ۔ یعنی ایک ہوتا ہے کسی چیز کا قطعی طور پہ ثابت ہونا، تو پورے کا پورا قرآن قطعی الثبوت ہے۔ ایک ہوتا ہے پھر قطعی الدلالہ کہ کسی چیز کا حتمی طور پہ کسی بات کے اوپر دلالت کر دینا۔ اب دیکھیں ذرا، قرآن نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لقب دے دیا خاتم النبیین کا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتم النبیین ہونا یہ تو قطعی الدلالہ سے ثابت ہو گیا۔ اس کے جو معنی ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما کے اس کو قطعی ثبوت بھی کر دیا ہے۔ جب آپ نے فرمایا انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی، یعنی یہ جو ہے نا خاتم النبیین کی نبوی تفسیر اور قطعی الدلالہ اس آیت کو بنانے والی وہ کیا بات ہے؟ وہ تمام احادیث ہیں جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خاتم النبیین ہونے کی تشریح خود فرما دی لا نبی آبادی کہہ کے۔ اس میں صرف ایک آخری بات ایڈ کر دوں، وہ ہمارے عقیدے کا حصہ نہیں ہے ان کی باتیں، لیکن کیونکہ ہماری ساری کی ساری باتیں اس کانٹیکس میں ہو رہی ہے تو آخری ایک بات ایڈ کرتا چلوں کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے اس بات کو روحانی خزائن والیوم 7 حمامت البشرا کتاب کا نام ہے، صفحہ نمبر ہے 200، وہاں پہ اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ خاتم النبیین یا خاتم الانبیاء اس کی جو نبوی تفسیر ہے وہ لا نبی آبادی کے ساتھ۔ تو خاتم النبیین کی قطعی الدلالہ تفسیر کیا ہے؟ لا نبی آبادی۔ جی اویس بھائی اگر کوئی بات مس کیا تو آپ پوچھ لیں۔ نہیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ یہ آپ نے چونکہ آپ نے قطعی دلالہ دلیل اور ساتھ میں آپ نے ثبوت بھی دے دیا کہ ثبوت کے طور پر ساتھ میں ہمارے پاس حدیث ہے، تو ٹھیک ہے یہ بات کلیئر ہو گئی ہے۔